वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 3 जून 2026 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज आपका दिन खुशगवार गुजरेगा। आप घर वालों के साथ किसी अच्छी तकरीब पर तबादला ख्याल करेंगे। जायदाद से मुतल्लिक कोई काम इल्तवा में पड़ा है तो आज इसका हल निकल सकता है। गुज़िश्ता चंद दिनों की मसरूफियात के मस्बत नताइज सामने आएंगे। ख़ानदान में तामुन और जोशो खरोश का माहौल रहेगा। तुलबा और नौजवानों को अपने मतलूबा काम न होने की सूरत में ख़ुद को एहसास कमतरी में शिकार नहीं होने देना चाहिए। दोबारा कोशिश करें। आपको ख़ानदान के किसी फ़र्द की सेहत के हवाले से इनका ख्याल रखने की ज़रूरत है। कर्ज़ लेने या किसी भी काम के लिए रकम लेने से पहले अपनी सलाहियतों पर गौर करें। जल्दबाजी में माली फ़ैसलों से गुरेज़ करें। आज आप मुख्तलिफ़ सरगर्मियों में मसरूफ़ रहेंगे। ये सब्र करने का भी वक्त है। आज आपको अपनी मेहनत के नताइज देखने के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। आज आपको किसी सरकारी एजेंसी की तरफ से कोई बड़ा हुक्म मिल सकता है। काम की मुस्तकिल रफ्तार को बरकरार रखें और हर दस्तावेज़ात को एहतियात से चेक करें। घर में नज़्म ज़ब्त और खुशगवार माहौल रहेगा। आज मतली और चक्कर आने का इम्कान है। अगर आपको अपनी सेहत से मुतल्लिक कोई परेशानी हो तो फ़ौरी डॉक्टरी इलाज करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लिखी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बहुत अहम दिन है। आपकी बातचीत और ताल्लुकात मस्बत तौर पर मुतासिर हो रहे हैं, जिसकी वजह से आप अपने साथी के साथ मजबूत रिश्ता इस्तवार करने पर तवज्जो मरकूज़ कर सकते हैं। ये वक्त है कि आप अपने प्यार के रिश्ते में इस्तेहकाम और सलामती को तरजीह दें। यह लगन और जज्बाती रवाबित को गहरा करने का बेहतरीन वक्त है। टॉरस बुर्ज सौर। जिस काम पर आप सख्त मेहनत कर रहे हैं इसके आज मस्बत नताइज आने का इम्कान है। जायदाद से मुतल्लिक लेन देन मुनाफा बख्श नताइज दे सकते हैं, इसलिए इन कामों पर तवज्जो मरकूज़ रखें। तुलबा को मुकाबला जाती इम्तहानात में कामयाबी का इम्कान है। एतमाद को बरकरार रखें। मौजूदा हालात में जज्बाती होने की बजाय अमली होना ज़रूरी है। ख़तरनाक मनसूबों में सरमायाकारी से गुरेज़ करें, नुकसानात मुमकिन हैं। सफ़र के दौरान अजनबियों से राब्ते से गुरेज़ करें और अपनी ज़ाती मालूमात का इश्तराक ना करें। एहतियात आपको परेशानी से बचाएगी। पेशावराना नुक्ता नज़र से वक्त बहुत साजगार है। अपने काम के लिए पुरएतमाद और सरशार रहें। शराकत दारी के कारोबार में इजाफी एहतियात की ज़रूरत है। अपने ताल्लुकात में गलत फहमियों से बचें। शफाफियत और मवासलात को बरकरार रखना फ़ायदेमंद साबित होगा। आज आपकी शरीक हयात और अहल खाना का ताउन आपके हौसले बुलंद करेगा। आपको अपने साथी के साथ लंबी ड्राइव पर जाने का मौका मिल सकता है। मामूल और ग़िज़ा को बरकरार रखें। मौसम में तब्दीली तवानाई की कमी और थकावट का सबब बन सकती है। अपना ख़ास ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लिखी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम और सलामती बहुत अहमियत की हामिल होगी। आप अपने साथी के साथ मजबूत रिश्ता कायम करने की राह पर गामज़न हैं, इसलिए आज का दिन आपके रिश्ते को गहरा करने का बेहतरीन दिन है। अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए अमली और मुआवन तरीके अपनाने का वक्त है। आज आप अपने साथी के लिए कुछ ऐसा कर सकते हैं जो इनकी ज़रूरियात का ख्याल रखता हो और इन्हें दिखाता हो कि आप इनके लिए कितने अहम हैं। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज वक्त की कदर को समझें और मुनज़्ज़म रहें। यह आपके काम को मुकम्मल करने में आसानी पैदा करेगा और इससे तनाव को भी दूर करेगा जो देर पा है। अगर कोई इमारत की तामीर का काम तातुल का शिकार है तो इसे दोबारा शुरू करने के लिए वक्त मौजू है। आज आप अपने जहन में साफ महसूस करेंगे। सुस्ती को खुद पर हावी ना होने दें। वक्त पर काम मुकम्मल ना करना आपका मूड ख़राब कर सकता है। आला तालीम की तैयारी करने वाले तुलबा को अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। रूहानियत और मुराकबा में कुछ वक्त ज़रूर गुजारें, इससे आपका दिमाग पुरसकून रहेगा। कारोबार में ज़िम्मेदारियां बढ़ेंगी और काम का भारी बोझ आपको मसरूफ़ रखेगा। इस वक्त आपके काम के म्यार को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। अवाम में आला अफसरान के साथ बहस करने से गुरेज़ करें। घर वालों के दरमियान अच्छा तालमेल रहेगा। ज़ियाबतीस और ब्लड प्रेशर के लिए बाकायदगी से चेकअप करवाएं। गफलत आपको परेशानी में डाल सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 5 है।
अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप और आपके साथी के दरमियान वाज़ेह और बसीरत अंगेज़ बातचीत का वक्त है। ये दिन आपको अपने ताल्लुकात के नए पहलुओं को तलाश करने का मौका फ़राहम कर सकता है। अपने साथी के साथ ख़ास प्यार भरे लम्हात का लुत्फ़ उठाएं और अपने ताल्लुकात को एक नई सिमत में ले जाएं। मोहब्बत भरी गुफ्तगू और सोच समझकर आपके ताल्लुकात को मज़ीद करीब ला सकते हैं। कैंसर, बुर्जे सरतान। आज आपका दिन खुशगवार गुजरेगा। आपको किसी अजीज़ की तरफ से तोहफ़ा मिल सकता है। सियासत से वाबस्ता अफराद को अहम फ़वाइद हासिल होने का इम्कान है। मुस्तकबिल के हवाले से अहम और मस्बत मनसूबाबंदी की जाएगी। ख़ानदानी गुफ्तगू बहुत सी चीज़ों को वाज़े करेगी। काम का ज़्यादा बोझ बाज़ औक़ात गुस्से और चिड़चिड़ेपन का बाइस बन सकता है। यह आपके रोज़मर्रा के मामूलात पर मनफी असर डालेगा, इसलिए सब्र व तहम्मुल को बरकरार रखें। अजनबियों के साथ रब्ता कन्फ्यूजन का बाइस बन सकता है। ज़ाती गुफ्तगू को कम से कम रखें। इस वक्त काम पर किसी भी नए प्रोजेक्ट को शुरू करने के लिए वक्त साजगार नहीं है। मौजूदा सरगर्मियों पर तवज्जो दें। मतलूबा नताइज का इंतज़ार करना ज़रूरी है। शराकत दारी के कारोबार में शफाफियत को बरकरार रखें और अकाउंटिंग के कामों को मुकम्मल करें। फैमिली के मेंबर्स के साथ बातचीत करते हुए खुशगवार वक्त का लुत्फ़ उठाएं। रिश्ते करीबी रहेंगे। भारी या तेल वाले खाने खाने से परहेज़ करें। हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ अपनी दवाएं वक्त पर लें और कसरत से आराम करें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लिखी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात में अमली और वाज़ेह होने का वक्त है। अपने साथी के साथ आपकी गुफ्तगू में ईमानदारी और खुलेपन बहुत अहम है। वजाहत और सच्चाई के साथ अपने जज्बात का इजहार करें। यह हामी और जज्बाती तौर पर मावन बनने का वक्त है। लियो, बुर्जे असद। अगर आप नकल मकानी पर गौर कर रहे हैं तो ये आज आगे बढ़ सकता है। इस मौजू पर तवज्जो मरकूज़ रखें। ज़ेरे इल्तवा अदायगी वसूल करने से आपकी माली हालत बेहतर हो जाएगी। किसी परेशानी की सूरत में करीबी दोस्त से मशवरा लेना फ़ायदेमंद रहेगा। दूसरों के ज़ाती मामलात से दूर रहें। गलत फहमी किसी करीबी रिश्तेदार के साथ झगड़े का बाइस बन सकती है। दूसरों के मामलात में दखल अंदाजी ना करना ही बेहतर है। इस दौरान अपने बच्चे की सरगर्मियों पर नज़र रखना भी ज़रूरी है। अपनी गुफ्तगू में सब्र और तहम्मुल को बरकरार रखें। आपको अपनी मेहनत के मुताबिक कारोबार में साजगार नताइज हासिल होंगे। ख़ानदान के अफराद का ताउन आपकी पेशा वराना तरक्की में मज़ीद इजाफा करेगा। किसी भी गैर कानूनी सरगर्मी में मुलविस होना मसाइल पैदा कर सकता है। कवानीन पर अमल करना ज़रूरी है। ख़ानदानी और ज़ाती ज़िंदगी के लिए कुछ वक्त निकालने से रिश्तों में मिठास आएगी। आज मौजूदा मौसम की वजह से आपको खांसी, ज़ुकाम और बुखार हो सकता है। इलाज के साथ देसी मसनूआत के इस्तेमाल पर भी गौर करें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लिखी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके ताल्लुकात में गहराई और समझबूझ लाएगा। आप अपने साथी के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए सोचे समझे और अमली तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दूसरे शख्स को दिखाएगा कि आप कितना ख्याल रखते हैं। ये दिन आपके लिए अपनी मोहब्बत के इजहार का बेहतरीन मौका है, जहां आप अपने जज्बात का खुलकर इजहार कर सकते हैं। विर्गो, बुर्जे सुमला। कुछ नई कामयाबियां आज आपकी मुंतज़िर हैं। आमदनी का रुका हुआ ज़रिया दोबारा सर उठा सकता है। हर कोई ख़ानदान और घर के हवाले से आपके फ़ैसलों की तारीफ़ करेगा। अहम और आला शख्सियात से रब्ता बरकरार रखें। ये राब्ते मुस्तक़बिल में कार आमद साबित होंगे। तलबा को दोस्तों के साथ वक्त ज़ाया करने और तफरीह से लुत्फ़ अंदोज़ होने से गुरेज़ करना चाहिए। इस वक्त मुतालिया पर ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है। गैर ज़रूरी अखराजात आपको परेशान कर सकते हैं। दूसरों के बारे में मनफी ख़यालात या मनफी तबसरों से दूर रहें। अपनी तवानाई को सही सिमत में मरकूज़ करें। कारकर्दगी में बेहतरी आएगी। आपको कारोबारी तरक्की के कुछ अहम मौके मिल सकते हैं। कोई बाअसर शख्स सरकारी कामों की तकमील में आपकी मदद करेगा। आपको मतलूबा असाइनमेंट में मिल सकती है। मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी दोनों फ़ायदेमंद होंगे। ख़ानदानी ज़िंदगी खुशगवार और नज़्म ज़ब्त से गुजरेगी। इज़दवाजी ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। मौसमी बीमारियाँ बरकरार रह सकती हैं। थोड़ी सी एहतियात आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि विर्गोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ اپنی محبت کی زندگی میں کچھ خاص اثرات کا تجربہ کریں گے۔ اس دوران اپنے جذبات کو بانٹنے کا ایک نیا طریقہ تلاش کریں۔ جب آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر توجہ دیں گے تو آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ آج آپ کی محبت کو عملی شکل دینے کا دن ہے جہاں محبت احتیاط کے ساتھ ابھرے گی۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کو ایک خاص صورتحال میں اپنی صلاحیتوں کو دکھانے کا موقع ملے گا اور آپ کامیاب ضرور ہوں گے۔ گھر اور معاشرے میں آپ کی عزت و وقار برقرار رہے گا۔ اس وقت سفر کے مواقع بھی ابھریں گے۔ اعتماد اور سمجھ بوجھ کے ساتھ کام کریں، مسائل سے خوف زدہ نہ ہوں۔ کسی بھی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں۔ الجھن کے وقت کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ لینا دانش مندی ہوگی۔ کسی کے غلط کام پر غصے کا اظہار کرنے کی بجائے پرامن طریقے سے آگے بڑھیں۔ ایک اچھا کاروبار کا موقع پیدا ہونے والا ہے۔ ضرورت سے زیادہ سوچنے کی بجائے اسے وقت پر حاصل کریں۔ کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ کرنا آپ کے ورک فلو اور منصوبوں کو بہتر بنانے کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، اور جو لوگ ملازمت میں ہیں ان کے افسران اور مالکان کے ساتھ خوشگوار تعلقات ہوں گے۔ ازدواجی زندگی ہم آہنگی سے گزرے گی۔ گھر کا ماحول منظم رہے گا۔ گیس اور تیزابیت سر درد کا سبب بن سکتے ہیں۔ معمول کو برقرار رکھیں اور ہلکا اور آسانی سے ہضم ہونے والا کھانا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی پر بات چیت کا مثبت اثر پڑے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے جذبات بانٹنے کے لیے یہ بہترین وقت ہے۔ آج آپ دونوں کے درمیان افہام و تفہیم اور قربت بڑھے گی۔ ماضی کے کسی بھی مسائل کو حل کرنے کے لیے وقت اچھا ہے جو آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کے کسی بھی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے وقت اچھا ہے۔ آپ خاندان کے سینئر افراد کی رہنمائی میں اہم فیصلے کر سکیں گے۔ نوجوان بھی کسی اہم چیز کے حصول کے لیے محنت کریں گے اور کامیابیاں حاصل کریں گے۔ خود اعتمادی مضبوط رہے گی۔ ذاتی یا خاندانی تنازعات کو پرامن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ مالیاتی فیصلوں میں اس وقت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے۔ اپنی ذاتی سرگرمیوں اور منصوبوں پر کسی سے بات نہ کریں۔ آج کاروبار میں کسی بھی توسیع منصوبے کو ملتوی نہ کریں جو آپ ان دنوں بنا رہے ہیں۔ اس پر سنجیدگی سے غور کریں۔ نوجوان اپنے کیریئر کے حوالے سے تجربہ کار پیشہ ور افراد سے رہنمائی حاصل کریں گے اور ان کے کام میں تیزی آئے گی۔ کام پر کوئی ساتھی آپ کو پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ خاندان کے افراد میں تال میل کی کمی ہو سکتی ہے۔ اپنے پیارے ساتھی کو تحفہ ضرور دیں۔ شام کو کسی خاص دوست سے ملاقات خوشگوار ماحول پیدا کرے گی۔ گیس اور تیزابیت آپ کے ہاضمے کو خراب کر سکتی ہے۔ بہت زیادہ تلے ہوئے یا بھاری کھانا کھانے سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ آج کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو آپ کے دل کو چھوتا ہے، لیکن کسی بھی چیز میں جلد بازی نہ کریں اور مکمل تحقیق کے بعد ہی اہم اقدامات کریں۔ اپنی محبت کی زندگی میں ہمیشہ صبر اور سمجھداری کا مظاہرہ کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ بہت سی ذمہ داریاں نبھا رہے ہوں گے۔ دن کے اوائل میں اپنے اہم کاموں کی منصوبہ بندی کریں۔ دوپہر میں حالات سازگار ہوں گے۔ نوجوان راحت محسوس کریں گے کہ ان کا کام ان کی خواہش کے مطابق مکمل ہو گیا ہے۔ خود اعتمادی برقرار رہے گی۔ عملی بنیں اور جذبات کی بنیاد پر فیصلے کرنے سے گریز کریں۔ دوسروں کی رائے سے متاثر ہو کر آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ریئل اسٹیٹ سے متعلق کاغذی کارروائی کو سنبھالتے وقت مکمل تفتیش ضروری ہے۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر خاص توجہ دینا ہوگی۔ دوپہر کے بعد کاروباری حالات کچھ ناسازگار ہو سکتے ہیں۔ کچھ رکاوٹیں آئیں گی۔ کوئی بھی نئی سرگرمی شروع کرنے سے پہلے تجربہ کار لوگوں سے مشورہ لیں۔ سرکاری ملازمتوں میں شامل افراد کو غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہونے سے گریز کرنا چاہیے۔ ازدواجی تعلقات ہم آہنگ رہیں گے اور آپ کو اپنے شریک حیات کی طرف سے بھرپور تعاون حاصل ہوگا۔ مخالف جنس کے لوگوں سے محفوظ فاصلہ رکھیں۔ موسم میں تبدیلی تھکاوٹ اور کمزوری کا باعث بن سکتی ہے۔ مناسب خوراک اور آرام پر خاص توجہ دینا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج آپ کی محبت کی زندگی بے ساختہ اور جوش و خروش سے بھرپور ہو سکتی ہے، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی نئے سے مل سکتے ہیں جو آپ کی روح کو چھو سکتا ہے، لیکن تمام تر کوشش کے باوجود جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں۔ اچھے تعلقات کے لیے وقت اور صبر کی ضرورت ہوتی ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج آپ مختلف سرگرمیوں میں مصروف رہیں گے اور زیادہ تر کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ کسی بھی جاری جائیداد کی خرید و فروخت کامیاب ہو سکتی ہے۔ آج آپ کو مذہبی سرگرمیوں میں بھی یقین ہوگا۔ انا یا غصے کی وجہ سے کسی کے ساتھ بحث کرنا آپ کی ساکھ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ دکھاوے کے رجحان کی وجہ سے اسراف خرچ سے گریز کریں۔ تعلقات میں عدم توازن مستقبل کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ اپنے بچوں میں اچھی اقدار پیدا کرنے کے لیے اصول بنائیں۔ آج کاروبار میں رکاوٹیں دور ہوں گی اور فروخت میں اضافہ ہوگا۔ کسی سرکاری اہلکار سے مدد طلب کرنے سے آپ کو کامیابی میں مدد مل سکتی ہے۔ نوجوانوں کو کیریئر سے متعلق موقع سے راحت ملے گی۔ امپورٹ ایکسپورٹ کے کاروبار سے وابستہ افراد کو اپنے اہداف کے لیے سخت محنت کرنا ہوگی۔ خاندان اور کاروبار کے درمیان اچھا تال میل رہے گا۔ میاں بیوی جذباتی طور پر قریب رہیں گے۔ تناؤ اور تھکاوٹ آپ کے روزمرہ کے معمولات میں خلل ڈالیں گے۔ یہ آپ کی کارکردگی اور صحت کو متاثر کر سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے تعلقات میں بڑھتی ہوئی سنجیدگی محسوس کریں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے مستقبل کے منصوبوں کے بارے میں اہم بات چیت کر سکتے ہیں۔ آپ کے جذبات گہرے ہوں گے اور آپ اپنے تعلقات میں استحکام کی خواہش کریں گے، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو استحکام اور پختگی کا مالک ہو۔ ایکویریس، برج دل۔ آج سیاروں کی پوزیشن اس وقت سازگار ہے۔ گھر میں خوشی کے آثار نظر آئیں گے اور تزئین و آرائش یا بہتری کے حوالے سے بات چیت ہوگی۔ طلباء کے مقابلوں میں کامیابی کے قوی امکانات ہیں۔ خود اعتمادی اور محنت کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ بعض اوقات آپ اہم فیصلے کرنے میں الجھن محسوس کر سکتے ہیں۔ بزرگوں کی رہنمائی مفید رہے گی۔ اپنے اہم کاغذات کو محفوظ رکھیں، انہیں اجنبیوں کے ہتھے نہ چڑھنے دیں۔ ذرا سی لاپرواہی بھی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ آج آپ مینوفیکچرنگ سے متعلق کاروبار میں نمایاں کامیابیاں حاصل کریں گے۔ اپنے منصوبوں کو کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، کیونکہ کوئی ان کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ سرکاری کام میں کوئی غلطی انکوائری کا باعث بن سکتی ہے۔ آئی ٹی کے شعبے سے وابستہ افراد کو اپنی پسند کے پروجیکٹ پر کام کرنے کا موقع ملے گا۔ اپنے شریک حیات اور اہل خانہ کے ساتھ کچھ وقت گزاریں۔ آج سر درد ممکن ہے۔ زیادہ دوڑنا تھکاوٹ اور کمزوری کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنے آرام پر خاص توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم، جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے پیار کے رشتے میں نئی توانائی اور جوش لے کے آئے گا۔ آپ کا رشتہ ہلکا پھلکا اور پرجوش محسوس ہوگا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ تعلیمی یا تخلیقی سرگرمیوں میں مشغول ہونے کے لیے یہ بہترین وقت ہے۔ اس سے نہ صرف آپ کی ذہنی نشوونما بڑھے گی، بلکہ آپ کے تعلقات میں لطف اور گہرائی بھی آئے گی۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کا دن خوشگوار گزرے گا۔ سینئر اور تجربہ کار افراد کی صحبت میں آپ کو کسی بھی پریشانی کا حل مل جائے گا۔ آج آپ گھر میں نظم و ضبط برقرار رکھنے کی خصوصی کوشش کریں گے۔ آپ کے بچے کے مستقبل سے متعلق کسی مسئلے کو حل کرنے سے راحت ملے گی۔ کسی بھی تنازعات یا مسائل کو پرامن طریقے سے حل کریں۔ غیر متوقع اخراجات آپ کے بجٹ میں خلل ڈال سکتے ہیں۔ کسی کی ذمہ داری اٹھانا تناؤ کا سبب بن سکتا ہے۔ احتیاط کے بعد ہی ذمہ داری قبول کریں۔ آج کوئی بھی کاروباری فیصلہ کرتے وقت جلد بازی سے پرہیز کریں۔ کوئی بھی سرمایہ کاری کرنے سے پہلے مکمل معلومات اکٹھا کرنا ضروری ہے۔ ایک زبردست پراپرٹی ڈیل ہو سکتی ہے۔ آج آپ کام پر کسی پروجیکٹ کو مکمل کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ خاندان کے ساتھ خوشگوار وقت گزاریں۔ تفریح اور خریداری سے لطف اندوز ہوں۔ مخالف جنس کے دوستوں سے ملتے وقت سجاوٹ کو برقرار رکھیں۔ موجودہ موسم کی وجہ سے اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے۔ مضبوط قوت مدافعت کو برقرار رکھنے کے لیے دیسی مصنوعات کا استعمال کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے تعلقات کی بنیاد کو مضبوط بنانے پر توجہ مرکوز کر سکتے ہیں۔ اپنے جذبات کو ظاہر کرنے کا بہترین طریقہ ان کے عملی اور معاون اقدامات کے ذریعے ہوگا۔ آج آپ کے درمیان باہمی افہام و تفہیم اور تعاون نہ صرف آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گا بلکہ اس بات کو بھی یقینی بنائے گا کہ آپ ایک دوسرے کے طویل المدتی اہداف پر کھل کر بات کر سکیں۔